अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आज एक नात आपके सामने पेश की जाएगी। बाज़ औक़ात शायर हज़रात अपने कुछ शेरों में बहुत मुश्किल और बहुत इम्पॉर्टेंट बात इस तरीके से बयान कर देते हैं जो तकरीर करने वाला बाज़ औक़ात 6-6, 7-7 घंटे की तकरीर करके भी लोगों को वो बात नहीं समझा पाता जो शायर हज़रात बाज़ औक़ात अपने किसी शेर में बयान करते हैं और बच्चा बच्चा उसको बड़ी आसानी से समझ जाता है। इस वजह से नातों को पढ़ा जाता है और नातों को सुना जाता है। आज भी इसी किस्म की नात जिसमें बहुत सी इम्पॉर्टेंट चीज़ें मौजूद हैं आपके सामने पेश की जाएगी। सुनिएगा व्यूअर्स। या मोहम्मद मोहम्मद में कहता रहा, या मोहम्मद मोहम्मद में कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई। या मोहम्मद मोहम्मद में कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई। आयतों से मिलाता रहा आयतें, आयतों से मिलाता रहा आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। आयतों से मिलाता रहा आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। जब भी आंसू बहे मेरे महबूब के, सब के सब अब्र रहमत के छींटे बने। जब भी आंसू बहे मेरे महबूब के, सब के सब अब्र रहमत के छींटे बने। हो गई रात जब जुल्फ लहरा गई, हो गई रात जब जुल्फ लहरा गई, जब तबस्सुम किया चांदनी बन गई। हो गई रात जब जुल्फ लहरा गई, जब तबस्सुम किया चांदनी बन गई। कौन है जो तलबगार जन्नत नहीं, ये भी तस्लीम जन्नत है बाग़े हसी। कौन है जो तलबगार जन्नत नहीं, ये भी तस्लीम जन्नत है बाग़े हसी। हुस्न जन्नत को जब भी समेटा गया, हुस्न जन्नत को जब भी समेटा गया, मुस्तफ़ा के नगर की गली बन गई।
سامعین محترم، یہاں پہ شاعر کہتا ہے کہ حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی. یہاں پہ ایک چیز میں اپنی طرف سے ایڈ کرنا چاہوں گا، ایک چیز سنیے گا کہ حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، میرے پیارے محمد کا نام بن گیا، میرے پیارے محمد کا نام بن گیا. جب چھڑا تذکرہ میرے سرکار کا، جب چھڑا تذکرہ میرے سرکار کا، والضحیٰ کہہ دیا والقمر پڑھ لیا. جب چھڑا تذکرہ میرے سرکار کا، والضحیٰ پڑھ لیا والقمر کہہ دیا. آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی، آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی. آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. یا محمد محمد میں کہتا رہا، یا محمد محمد میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی. تھینکس ویورز، خدا حافظ. تھینکس ویورز، خدا حافظ. اس نعت کے اندر یہ بیان کیا گیا تھا کہ قرآن مجید کی آیتوں کو اگر غور سے دیکھا جائے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہی نظر آتی ہے. اور قرآن مجید میں کہیں والضحیٰ کہہ کے، کہیں واللیل کہہ کے، کہیں طٰہٰ، کہیں حامیم، کہیں یا ایھا المزمل کی صورت میں، کہیں یا ایھا المدثر کی صورت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا گیا ہے، تذکرہ کیا گیا ہے. اور کہیں ان کے شہر کی قسم اٹھائی گئی ہے، لا اقسم بھٰذا البلد، کہیں وما رمیت اذ رمیت کہہ کے ان کی تعریف کی گئی ہے. تو لہٰذا یہ سامعین آپ کے سامنے نعت پیش کی گئی تھی جس کا ہمیں قرآن پاک سے بھی درس ملتا ہے. خدا حافظ.